किसी को भी कोई शक नहीं होना चाहिए कि जब कभी हमारी खुद मुख्तारी या सरहदों की खिलाफ वर्जी की गई, हमारा रद्द अमल जामे, जवाबी और फैसला कुन होगा। ऐसी कई जदीद जंगी सलाहियतें मौजूद हैं जिनका कुछ का इस्तेमाल इस तनाज़े में महदूद सतह पर किया गया और कई सलाहियतें आइंदा के लिए महफूज रखी गई हैं। भारत ने ड्रोन्स के ज़रिए पाकिस्तानी फ़िज़ा की खिलाफ वर्जी की ताकि अवाम में खौफ फैलाया जा सके और उनको हरासा किया जा सके। इसके रद्द अमल में ऑपरेशन बनियानो मरसूस के दौरान पाकिस्तान की मुसल्लह ड्रोन्स भारत के बड़े शहरों इंक्लूडिंग दारुल हुकूमत न्यू दिल्ली और इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर से लेकर गुजरात तक मुसलसल परवाह करते रहे ताकि पाकिस्तान की सलाहियत का न सिर्फ इजहार किया जा सके और बल्कि ये बताया जा सके कि इस ड्रोन्स के डोमेन का मौजूदा वॉरफेयर में कोई फ़ायदा नहीं। ज़मीन, फ़ज़ा, समुंदर और साइबर स्पेस में मुकम्मल हम आहंगी से अहम अहदाफ को तबाह किया गया। पाकिस्तान फ़ौज के F-1 और F-2 दूर मार करने वाले मिसाइल, पाक फ़ज़ाइया के जदीद प्रिसाइस मिनिशन, तवील फासले तक मार करने वाले लोटरिंग एमिनिशन और जदीद प्रिसाइस आर्टिलरी के ज़रिए भारत के 26 अहम फ़ौजी अहदाफ को निशाना बनाया गया। वो तनसीबात जो पाकिस्तानी शहरियों को निशाना बनाने के लिए इस्तेमाल हुई और वो तनसीबात जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी को फ़रोग़ देने में इस्तेमाल होती हैं, और इन तनसीबात को ना सिर्फ भारतीय गैर कानूनी ज़ेर तसल्लुत जम्मू एंड कश्मीर में बल्कि भारत के अंदर भी निशाना बनाया गया। निशाना बनाने वाले फ़ज़ाई और हवाई अड्डों में एयरफोर्स और एविएशन बेसिस सूरतगढ़, सिरसा, भुज, नालिया, आदमपुर, भटिंडा, बरनाला, हलवाड़ा, अवंतीपुरा, श्रीनगर, जम्मू, उधमपुर, मामून, अम्बाला और पठानकोट शामिल थे। ब्यास और नगरोटा में मौजूद ब्राह्मोस मिसाइल के ज़खायर जो पाकिस्तानी शहरियों पर हमलों में इस्तेमाल हुए, उनको तबाह किया गया। S-400 एयर डिफेंस सिस्टम को पाक फ़ज़ाइया ने बूज और आदमपुर में निशाना बनाया। उड़ी में फील्ड सप्लाई डेपो और पूंछ में रडार स्टेशन जैसे लॉजिस्टिक और सपोर्ट मराकज़ को भी निशाना बनाया गया। KG टॉप और नौशहरा में मौजूद 10 ब्रिगेड और 80 ब्रिगेड की कमांड तनसीबात को भी तबाह किया गया। ये वो तनसीबात हैं जहाँ से बिला इश्तियाल फायरिंग करके मासूम बच्चों और औरतों को निशाना बनाया गया। राजौरी और नौशहरा में मौजूद मिलिट्री इंटेलिजेंस की यूनिटें और उनके फील्ड अनासिर जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्विस प्रॉक्सीज को सपोर्ट देते थे, उनको भी ख़त्म किया गया। लाइन ऑफ कंट्रोल के पार वो तमाम आर्टिलरी, लॉजिस्टिक और पोस्टें जो आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर में सिविलियंस पर फायरिंग करती थीं, उन पर शदीद और मुसलसल जवाबी कार्रवाई की गई, यहाँ तक कि उन्होंने सफ़ेद झंडे उठा लिए। भारत ने ड्रोन्स के ज़रिए पाकिस्तानी फ़िज़ा की खिलाफ वर्जी की ताकि अवाम में खौफ फैलाया जा सके और उनको हरासा किया जा सके। इसके रद्द अमल में ऑपरेशन बनियानो मरसूस के दौरान पाकिस्तान की मुसल्लह ड्रोन्स भारत के बड़े शहरों इंक्लूडिंग दारुल हुकूमत न्यू दिल्ली और इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर से लेकर गुजरात तक मुसलसल परवाह करते रहे ताकि पाकिस्तान की सलाहियत का न सिर्फ इजहार किया जा सके और बल्कि ये बताया जा सके कि इस ड्रोन्स के डोमेन का मौजूदा वॉरफेयर में कोई फ़ायदा नहीं। पाकिस्तानी फ़ौज ने भरपूर साइबर हमले भी किए जिनके नतीजे में उन भारतीय अहम मवासलाती और इंफ्रास्ट्रक्चर निज़ाम को मफलूज किया गया जो कि भारतीय फ़ौज के इस्तेमाल कर रही थी। ये याद रहे कि पाकिस्तानी फ़ौज के पास ऐसी कई जदीद जंगी सलाहियतें मौजूद हैं
جن کا کچھ کا استعمال اس تنازع میں محدود سطح پر کیا گیا اور کئی صلاحیتیں آئندہ کے لیے محفوظ رکھی گئی ہیں۔ ان سب اقدامات کے باوجود میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ بھارت کی مسلسل اشتعال انگیزی کے مقابلے میں پاکستان کا رد عمل نہایت درست، متوازن اور محدود نوعیت کا رہا۔ ہر ہدف جو ہمارے معصوم شہریوں کے قتل یا پاکستان میں دہشت گردی میں براہ راست ملوث تھا، ان کو احتیاط سے نہ صرف منتخب کیا گیا بلکہ انشور کیا گیا کہ عام شہری متاثر نہ ہوں۔ ہم یہ بھی واضح کرنا چاہتے ہیں کہ جب مشرقی سرحد پر افواج پاکستان دفاع میں مصروف تھیں تو خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں بھارتی سرپرستی میں دہشت گردی میں غیر معمولی اضافہ ہوا، جو اس بات کا دوبارہ ایک ناقابل تردید ثبوت ہے کہ بھارت پاکستان میں دہشت گردی کو اپنی پراکسیز کے ذریعے فروغ دے رہا ہے۔ تاہم افواج پاکستان نے مغربی محاذ پر بھی انسداد دہشت گردی آپریشنز کو بغیر کسی وقفے کے کامیابی سے جاری رکھا۔ خواتین و حضرات، آپریشن بنیان و مرصوص ایک ایسی شاندار مثال ہے جہاں قوم کی تمام طاقتیں متحد ہوئیں اور متحد ہو کر مادر وطن کے تحفظ کے لیے کھڑی ہو گئیں۔ کسی کو بھی کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ جب کبھی ہماری خود مختاری یا سرحدوں کی خلاف ورزی کی گئی، ہمارا رد عمل جامع، جوابی اور فیصلہ کن ہوگا۔ زمین، فضا، سمندر اور سائبر سپیس میں مکمل ہم آہنگی سے اہم اہداف کو تباہ کیا گیا۔ پاکستان فوج کے F-1 اور F-2 دور مار کرنے والے میزائل، پاک فضائیہ کے جدید پریسائز منیشن، طویل فاصلے تک مار کرنے والے لوٹرنگ ایمونیشن اور جدید پریسائز آرٹلری کے ذریعے بھارت کے 26 اہم فوجی اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ وہ تنصیبات جو پاکستانی شہریوں کو نشانہ بنانے کے لیے استعمال ہوئیں اور وہ تنصیبات جو پاکستان میں دہشت گردی کو فروغ دینے میں استعمال ہوتی ہیں، اور ان تنصیبات کو نہ صرف بھارتی غیر قانونی زیر تسلط جموں و کشمیر میں بلکہ بھارت کے اندر بھی نشانہ بنایا گیا۔ نشانہ بنانے والے فضائی اور ہوائی اڈوں میں ایئر فورس اور ایویشن بیسز سورت گڑھ، سرسا، بھج، نالیا، آدم پور، بھٹنڈا، برنالہ، ہلواڑہ، اونتی پورہ، سری نگر، جموں، ادھم پور، مامون، امبالہ اور پٹھان کوٹ شامل تھے۔ بیاس اور نگروٹا میں موجود براموس میزائل کے ذخائر جو پاکستانی شہریوں پر حملوں میں استعمال ہوئے، ان کو تباہ کیا گیا۔ S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم کو پاک فضائیہ نے بوجھ اور آدم پور میں نشانہ بنایا۔ اڑی میں فیلڈ سپلائی ڈیپو اور پونچھ میں ریڈار سٹیشن جیسے لاجسٹک اور سپورٹ مراکز کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ KG ٹاپ اور نشیرہ میں موجود 10 بریگیڈ اور 80 بریگیڈ کی کمانڈ تنصیبات کو بھی تباہ کیا گیا۔ یہ وہ تنصیبات ہیں جہاں سے بلا اشتعال فائرنگ کر کے معصوم بچوں اور عورتوں کو نشانہ بنایا گیا۔